बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक मरतबा फिर एक खूबसूरत नातिया गुलदस्ता लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जैसा कि आपको इल्म है कि मुज़फ़्फ़र वारसी साहब का मशहूर ज़माना कलाम तू कुजा मन कुजा हमारा मौज़ूए सुखन है, और आज इसी कलाम से इंतखाब किया हुआ खूबसूरत शेर समात फरमाइए। आप फरमाते हैं, डगमगाऊँ जो हालात के सामने, आए तेरा तसव्वुर मुझे थामने। मेरी खुशकिस्मती मैं तेरा उम्मती, तू जज़ा मैं रज़ा, तू कुजा मन कुजा। हाज़रीन, इस शेर के अंदर वैसे तो और भी मुश्किल अल्फाज हैं, लेकिन इस शेर का जो पहला लफ्ज़ है डगमगाऊँ, थोड़ा सा तारुफ उसका आपको करवाता जाऊँ। ये लफ्ज़ डगमगाऊँ दरअसल संस्कृत ज़बान से अख़ज़ किया गया है, और वैसे इसको फ़ारसी अदब में भी काफ़ी लिखा और पढ़ा जाता है, और कुछ अहबाब ये भी समझते हैं कि ये लफ्ज़ फ़ारसी ज़बान का है, लेकिन दरअसल इसकी जो बुनियाद है वो संस्कृत ज़बान से मिलती है। उर्दू ज़बान में इसके जो माना है वो किसी भी चीज़ के तवाज़ुन के खो देने का माना भी आप ले सकते हैं, और किसी चीज़ के लड़खड़ाने का माना भी आप उर्दू ज़बान में डगमगाऊँ का या डगमगाने का ले सकते हैं। डगमगाऊँ जो हालात के सामने, मुज़फ़्फ़र वारसी साहब फरमाते हैं, या रसूलल्लाह, जब मैं अपने हालात की तरफ नज़र करता हूँ कि जिन दुखों ने, जिन परेशानियों ने, जिन गमों ने मेरे गिर्द घेरा तंग कर लिया है, तो मैं ये ख्याल करता हूँ कि मेरा जो अल्लाह के साथ जो ताल्लुक़ है, जो अल्लाह की ज़ात के साथ मेरा यकीन का, तवक्कुल का एक रिश्ता है, उसमें थोड़ी कमज़ोरी आना शुरू होती है। उसमें थोड़ा जो है तवाज़ुन मेरा बरकरार नहीं रहता, उसमें मेरा जो तवाज़ुन है वो लड़खड़ा जाता है, और मुझे उसमें जो है कमी महसूस होना शुरू होती है। क्योंकि नाज़रीन, ये हकीकत है कि जब किसी इंसान को दुख और परेशानियां और गम घेर लेते हैं, तो वो बज़ाहिर इल्तजाएँ तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में करता है। एक मुसलमान जो है वो अल्लाह के सामने अपनी मनाजात पेश करता है, अपने दुख, अपने गम सारे उसकी बारगाह में रख देता है। लेकिन जो एक काम वो करता है वो इसमें थोड़ा जल्दबाज होता है, और ये इंसान की फितरत भी है कि इंसान थोड़ा जल्दबाज है। वो इन मामलात को बड़ी जल्दी से इसका हल चाहता है, और वो अल्लाह तबारक व तआला से इस चीज़ की भी उम्मीद लगा के बैठा होता है कि जैसे वो चाह रहा है, जैसे उसका ख्याल है, जैसे जैसे उस इंसान का अपना यानी एक मिजाज है, एक अपना ख्याल है उसका, वो उस ख्याल के मुताबिक अपने मामलात को हल करवाना चाहता है अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से। अब यहाँ पर एक चीज़ तज़ाद पैदा करती है कि हम इंसान जो है, हम एक महदूद बसीरत रखने वाले लोग हैं, इंसान हैं। हमें जो हवा से खमसा दिए गए हैं, सोचने समझने की, छूने चखने की, सीखने समझने की, जितने भी हिस्से हमारे पास हैं, उन हिस्सों का इस्तेमाल करके भी हम बहुत महदूद हैं। जबकि जो हमारा रब है जिसने हमें पैदा किया है, उसके पास जो हिकमत अमली है वो इससे कहीं बड़ी होती है। लेकिन हम अपने मुताबिक मामलात को हल करवाना चाह रहे होते हैं, और अल्लाह तबारक व तआला अपनी हिकमत अमली के साथ हमारी ज़िंदगी को आगे बढ़ाना चाह रहा होता है। जहाँ पर हमारा यकीन और हमारा जो तवक्कुल है अल्लाह ताला की ज़ात के साथ, वो थोड़ा सा लड़खड़ाता है, उसके अंदर कमज़ोरी आती है, उसमें जो है वो शक व शुबात पैदा होने शुरू होते हैं, उसमें शैतान का भी अमल है, उसमें आपके नफ्स का भी दखल अमल होता है, क्योंकि ये चीज़ें भी हमारे, और इंसान को भेजा ही आजमाइश के लिए गया है, और आजमाइश होती इसीलिए है। आप देखें, हम इंसानों में आम भी किसी के साथ कोई मुश्किल पेश आए तो उसे पता ही तब पता चलता है कि मेरा जो रिश्तेदारों में असल रिश्तेदार, मेरा एहसास करने वाला कौन था, और मेरे दोस्तों में मेरा सच्चा और पक्का दोस्त कौन था, उससे पहले पता नहीं चलता। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला इंसानों को आजमाता है परेशानियों में, दुखों में, तकालीफ में, कि कौन है मेरा बंदा जो दुख में भी मेरे ऊपर, मेरी ज़ात के ऊपर यकीन रखता है, तवक्कुल रखता है, और कौन है जो अपने नफ्स के बहकावे में आ जाता है, और कौन है जो शैतान के चक्कर में आके अपनी ज़िंदगी को उस डगर पे चलाना शुरू कर देता है। बस यही एक आजमाइश के लिए हमें इस दुनिया में भेजा गया है, और बारहा हमें इस तरह की आजमाइशों से गुजारा जाता है, और अल्लाह जानता है
کہ ہم اس میں کتنے کامیاب ہیں یا کتنے ناکام ہیں، یہ ہر شخص اپنے بارے میں بہتر جانتا ہے۔ لیکن ایک عاشق جو ہے، جس طرح مظفر وارثی صاحب فرما رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ جب میرے ساتھ یہ مشکلیں آتی ہیں، یہ پریشانیاں آتی ہیں نا، تو میرا خیال، میرا دھیان، میرا جو تخیل ہے وہ آپ کی زندگی مبارک پہ چلا جاتا ہے، آپ کے دور مبارک پہ چلا جاتا ہے۔ جب میں دیکھتا ہوں کہ آپ رحمت للعالمین آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور پھر آپ کے پاس تمام جہانوں کے خزانے کی کنجیاں آپ کے پاس، پھر آپ اللہ کے محبوب، بندے بھی، رسول بھی، پھر آپ تمام انبیاء کے سردار بھی، اس کے باوجود بھی یا رسول اللہ جو دکھ، جو پریشانیاں، جو تکالیف آپ نے اپنی زندگی میں برداشت کی، وہ میری تکالیف اور میری پریشانیوں سے تو کہیں بڑی۔ جب میں آپ کی تکالیف اور پریشانیوں کو دیکھتا ہوں تو یا رسول اللہ میں اپنے دکھ اور اپنے غم بھول جاتا ہوں۔ اور ہونا بھی ایسا ہی چاہیے ناظرین، اگر ہم ان دکھوں کو، ان پریشانیوں کو، ان غموں کو شکست دینا چاہتے ہیں تو ہمیں لوٹنا ہوگا ان لوگوں کی طرف جنہوں نے حقیقتاً جو ہے وہ اسلام کے راستے پہ زندگی گزاری، اور پھر ان کے ساتھ جو تکالیف ان کے ساتھ پیش آئی، یعنی اب واقعہ کربلا بھی آپ کے سامنے ہے، نبی علیہ السلام کی زندگی مبارک تو کھلی کتاب کی مانند ہمارے سامنے، یعنی آپ کو کون سا دکھ ہے، کون سی تکلیف ہے، کون سا ایسا جو ہے رنج و الم ہے جو نہیں پہنچایا گیا آپ کی زندگی مبارک میں۔ آپ کو آپ کے پیارے شہر مکہ سے، آپ کا وطن تھا، دیکھیں نا، اب جہاں پہ پیدا ہوتے ہیں، اگر وہاں سے کوئی دھکے مار کے نکال دے، وہاں سے کوئی مذاق اڑا کے آپ کو پاگل کہہ کے، آپ کو دیوانہ کہہ کے، شاعر کہہ کے نکال دے، کتنے بڑے دکھ کی بات ہو۔ نبی علیہ السلام نے برداشت کیا۔ آپ کی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہجرت کرنے لگی مکہ سے مدینہ شریف کی طرف، ایک حبار بن اسود نام کا شخص تھا، اس نے آپ کے اونٹ کو ڈرایا برچھی کے ساتھ، اور آپ اونٹ سے گر گئی، اور آپ کو بے حد جو ہے وہ آپ زخمی حالت میں جو ہے آپ کے اندرونی، بلکہ اندرونی آپ کو چوٹیں اس کے ساتھ آئیں آپ کے گرنے کی وجہ سے، اور اس کے بعد آپ مدینہ چند دن آپ جو ہے وہ رہ سکیں، اور اس کے بعد آپ انہی چوٹوں کی وجہ سے، ان چوٹوں کی تکلیف کی وجہ سے آپ اس دنیا سے انتقال فرما گئے۔ کیا یہ نبی علیہ السلام کی ذات مبارک کو تھوڑا دکھا؟ جو بیٹیوں والے ہیں، بیٹی تو دیکھیں نا، بیٹیوں کا تو پیار ایک الگ ہوتا ہے، لیکن کیا نبی علیہ السلام کی وہ پیاری بیٹی نہیں تھی؟ آپ کو زہر تک دیا گیا، اور اس زہر کا اثر، وہ زہر جو یہودی عورت نے دیا تھا وہ قلعہ خیبر کے موقع پر، جو آپ کے خانے میں اس نے زہر، وہ آپ کے زندگی کے آخری ایام تک آپ کی طبیعت مبارک پر اثر انداز رہا، آپ پر جادو ٹونے تک کیے گئے، آپ کے دوستوں کو آپ کے سامنے شہید کیا گیا، آپ کے دوستوں کو آپ کے سامنے مارا گیا، حضرت ابوبکر صدیق کو، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مارتے یہ کفار مکہ، آپ کے دندان مبارک شہید ہوئے، آپ کے خلاف سازشیں کی جاتی۔ مدینہ میں یہودیوں نے جو سازشیں، ہمیشہ سازش مختلف لوگوں کے ساتھ مل کر آپ کے خلاف، یعنی آپ کو اگر یہ ہو کہ صبح اٹھنا ہے اور میرے ساتھ کوئی جنگ کا معاملہ پیش، تو کیا آپ رات کو صحیح طریقے سے سو سکیں؟ پھر آپ غزوہ خندق پہ دیکھیں، آپ نے پتھر تک باندھے اپنے پیٹ مبارک پہ، سردی شدید برداشت کی۔ کون سا دکھ ہے جس کو اگر بیان کیا جائے، میری تو زبان ساتھ نہیں دے سکتی، نہ مطلب میں ان کو بیان کر سکتا ہوں۔ ہم تمام امت کے، تمام مسلمانوں کے دکھ مل بھی جائیں ناظرین، تو نبی علیہ السلام کے ایک دکھ کا ازالہ نہیں کر سکتے۔ ہم اپنے دکھوں کا رونا روتے ہیں۔ ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنے دکھوں کو وار دیں نبی علیہ السلام کے دکھوں کے اوپر سے، ان کے غموں پر اپنے غموں کو وار دیں۔ اپنی زندگی جو ہے، دیکھیں نبی علیہ السلام نے جو دکھ برداشت کیے وہ ہم امت کے لیے اس لیے برداشت کیے کہ یہ امت ایک وحدہ لا شریک خدا کو مانے اور اس کے راستے پہ چلے۔ اور آج ہم اگر نفس کے بہکاوے میں آ کے، اگر شیطان کے بہکاوے میں آ کے وہ زندگی گزارتے ہیں، تو یہ جو ہے ہمارے لیے لمحہ فکری ہے۔ اس شعر کو ہم دوبارہ کسی اور ایپیسوڈ میں مکمل کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم۔